काफ अलिफ ज़बर का, हमज़ा ज़ेर ए, का ए, दाल ज़ेर दे, का ए दे, अलिफ आइन ज़बर आ, ज़ाद मीम ज़बर ज़म, आज़म, का इदे आज़म। नून अलिफ ज़बर ना, मीम साकिन नाम, हे ज़बर हा, मीम ये ज़ेर में, शीन है ज़बर शा, हमेशा, ज़े नून ज़ेर जिन, दाल है ज़बर दा, जिंदा, रे ज़बर रा, हे ये ज़बर है, रहे, गाफ अलिफ ज़बर गा, अलिफ मद्दा पे साकिन आप, काफ अलिफ ज़बर का, अलिफ ये ज़बर ए, काफ अलिफ ज़बर का, हमज़ा ज़ेर ए, दाल ज़ेर दे, का ईदे, नाम हमेशा जिंदा रहेगा, आप का ए कायद, जाल काफ ज़ेर ज़िक, जाल ज़ेर ज़ी, काफ रे ज़बर कर, ज़िकर, वाव ज़बर वा, तोय नून ज़बर तन, वतन, ज़िकर वतन, मीम ये ज़बर मैं, नून गुन्ना साकिन में, हे वाव पेश हो, तेली ज़बर ता, होता रहेगा, आपका ए कायद, आपके, नून काफ ज़बर नक, शीन ज़ेर शे, नक्शे, काफ ज़बर का, दाल मीम ज़बर दम, नक्शे कदम, पे हे ज़बर पे, चे लाम ज़बर चल, काफ रे ज़बर कर, चल कर, आइन ज़ाद ज़बर अज़, मीम ते ज़बर मत, अज़मत, पे अलिफ ज़बर पा, हमज़ा ये ज़बर ए, नून गुन्ना साकिन पाए, गाफिए ज़ेर गे, पाएंगे, आपके नक्शे कदम पर चलकर अज़मत पाएंगे, प्यारे कायद आपका, हे मीम ज़बर हम, काफ रे ज़ेर किर, दाल अली ज़बर दा, किरदार, रे साकिन किरदार, अलिफ पे ज़बर अप, नून अली ज़बर ना, अपना, हमज़ा ये ज़बर ए, नून गुन्ना साकिन अपनाएंगे, आपकी, रे है ज़बर रह, बे ज़बर बा, रह बा, रे ये ज़ेरी, रहबरी में, रे अलिफ ज़बर रा, है वाव पेश हो, नून गुन्ना साकिन राहों की, पे है ज़बर पह, चे अलिफ ज़बर चा, पहचान, नून साकिन पहचान, है वाव पेश हो, हमज़ा ये ज़ेर ई, हुई, मीम नून ज़बर मन, जाल लाम ज़ेर ज़िल, मंजिल, पे रे ज़बर पर, मंजिल पर, जीम बे ज़बर जब, मंजिल पर जब, पे है नून ज़बर पहुँचे, ये ज़ेर चे, पहुँचे, ते वाव पेश तो, पहुँचे तो, अलिफ वाव पेश ओ, नून माकूफ, चे ये ज़ेर ची, ऊंची, शीन अलिफ ज़बर शा, नून साकिन शान, हुई, आप, नून ये ज़ेर ने, फेरे ज़बर फर, मीम अलिफ ज़बर मा, ये अलिफ ज़बर या, आपने फरमाया, है ये ज़बर है, आपने फरमाया है, काफ रे ज़बर कर, नून अलिफ ज़बर ना, करना, काफ अलिफ ज़बर का, मीम साकिन काम, हमेशा काम, काम से, सीन बे ज़बर सब, काफ वाव पेश को, मीम वाव पेश मो, नून गुन्ना साकिन को मो, नून ये ज़ेर ने, कौमों ने, पे अलिफ ज़बर पा, ये अलिफ ज़बर या, पाया, दाल नून पेश दुन, ये अलिफ ज़बर या, दुनिया, भेरे ज़बर भर, दुनिया भर में, मीम ये ज़बर में, नून गुन्ना साकिन में, नून अलिफ ज़बर ना, मीम साकिन नाम, काफ वाव पेश को, मीम साकिन कौम की, खे अलिफ ज़बर खा, तो रे ज़ेर तिर, खातिर, है मीम ज़बर हम, भे ये ज़ेर भी, कौम की खातिर हम भी, काफ ज़बर का, रे ये ज़ेर रे, करें, नून गुन्ना साकिन करें, गाफिए ज़ेर गे, मीम है ज़बर माह, नून ते ज़बर नत, मेहनत से, है रे ज़बर हर, काफ अलिफ ज़बर का, मीम साकिन हर काम, दुनिया में हम, अलिफ वाव पेश ऊ, नून माकूफ, चे अलिफ ज़बर जा, ऊंचा, करेंगे, पे अलिफ ज़बर पा, काफ ज़ेर की, सीन अलिफ ज़बर सा, पाकिस, काफ सीन ज़ेर किस, पे अलिफ ज़बर पा, काफ सीन ज़ेर किस, ते अलिफ ज़बर ता, पाकिस्तान, नून साकिन पाकिस्तान का नाम, आपसे है ये अहद, आइन है ज़बर एह, दाल साकिन अहद, है ज़बर हा, मीम अली ज़बर मा, हमारे अली ज़बर रा, हमारा,
پیڑے زبر پڑھ ہے یہ زیر ہے نون گنا ساکن پڑھیں گے. الف بے زبر اب دال لام زیر دل اب دل سے. کاف لام زبر کل کے قائد اعظم ہوں گے. الف مدہ جیم ساکن آج کے ہم. بیچے زبر بچے یہ زیر چے بچے. نام ہمیشہ زندہ رہے گا آپ کا ایک قائد ذکر وطن میں ہوتا رہے گا آپ کا ایک قائد. ضاد زیر زی یہ الف زبر یا ضیا حمزہ لام پیش ال ضیا ال ہے زبر ہا سین نون زبر سن ضیا الحسن. زیاد زیر زی یہ الف زبر یا ضیا الحسن ضیا. قائد اعظم نام ہمیشہ زندہ رہے گا آپ کا ایک قائد ذکر وطن میں ہوتا رہے گا آپ کا ایک قائد. آپ کے نقش قدم پر چل کر عظمت پائیں گے پیارے قائد آپ کا ہم کردار اپنائیں گے. آپ کی رہبری میں راہوں کی پہچان ہوئی منزل پر جب پہنچے تو اونچی شان ہوئی. آپ نے فرمایا ہے کرنا کام ہمیشہ کام کام سے سب قوموں نے پایا دنیا بھر میں نام. قوم کی خاطر ہم بھی کریں گے محنت سے ہر کام دنیا میں ہم اونچا کریں گے پاکستان کا نام. آپ سے ہے یہ عہد ہمارا پڑھیں گے اب دل سے کل کے قائد اعظم ہوں گے آج کے ہم بچے. نام ہمیشہ زندہ رہے گا آپ کا ایک قائد ذکر وطن میں ہوتا رہے گا آپ کا ایک قائد. ضیاء الحسن ضیا. تشریح نمبر 1 اے قائد آپ کا نام ہمیشہ زندہ رہے گا اور ہمارے وطن پاکستان میں ہمیشہ آپ کا ذکر عزت اور احترام سے کیا جاتا رہے گا. آپ کے تشریح نمبر 2 آپ کے نقش قدم پر چلتے رہیں گے کیونکہ آپ کے نقش قدم پر چل کر ہی ہم عظمت اور بلندی حاصل کریں گے. آپ ایک عظیم کردار کے مالک تھے اس لیے ہم آپ کا کردار اپنانے کی کوشش کریں گے. تشریح نمبر 3 آپ نے ہماری رہنمائی کی تو ہمیں پاکستان ملا پر ہماری شان دنیا کی دوسری قوموں میں اونچی ہو گئی اور ہمیں آپ کی رہنمائی ہی سے راستوں کی پہچان ہوئی. تشریح نمبر 4 قائد اعظم نے ہم سے کہا کہ ہمیں ہمیشہ کام کرتے رہنا چاہیے کیونکہ آج دنیا میں جتنی بھی قومیں ترقی یافتہ ہیں وہ سب کی سب محنت ہی کے بل بوتے پر آگے بڑھی ہیں اور دنیا بھر میں ان کا نام مشہور ہوا ہے. تشریح نمبر 5 ہم بھی قوم کی خاطر محنت سے کام کریں گے اور محنت کے بل بوتے پر دنیا بھر میں پاکستان کا نام روشن کریں گے. تشریح نمبر 6 آج ہم آپ سے وعدہ کرتے ہیں کہ ہم محنت سے پڑھیں گے اور ہم آج کے بچے ہیں کل بڑے ہو کر آپ کی طرح بڑے رہنما بن کر پاکستان کی خدمت کریں گے.